बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदी वल करम व अलैहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो में हम आपको तारीख के एक ऐसे हैरत अंगेज और मौजज़ाती वाक़ये से रोशनास करवाने वाले हैं जिसने दुनिया की तकदीर बदल दी। ये वो मुक़द्दस रात थी जब रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई। वो कौन सा नूर था जिसने मक्का से लेकर शाम तक के महलात को रोशन कर दिया। ईरान का 1000 साल कदीम आतिश कदा यक क्यों बुझ गया। यहूदी उलमा ने क्यों कहा कि आज बनी इसराइल से नबूवत खत्म हो गई। ये वीडियो इन्हीं नाकाबिल यकीन और मुस्तनद वाक़यात पर मबनी है जिसे आप पहली बार इतनी तफसील से सुनने वाले हैं। आखिर तक जरूर देखें क्योंकि आखिरी हिस्सा सबसे ज्यादा हैरान कुन है। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। चलें शुरू करते हैं। अल्लाह ताला सूरह यूनुस आयत नंबर 58 में फरमाते हैं, ए हबीब आप फरमा रहे हैं अल्लाह का फजल और उसकी रहमत से और बस चाहिए कि इस पर खुशी मनाएं। ये बेहतर है इन तमाम चीज़ों से जिनको वो जमा करते हैं। हज़रत सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि जिस रात को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई, मैंने एक नूर देखा जिसकी रोशनी से शाम के महलात जगमगा उठे, यहाँ तक कि मैं इनको देख रही थी। दूसरी रिवायत में है जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हुई तो हज़रत सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा से एक नूर निकला जिसने सारे घर को बकाए नूर बना दिया और हर तरफ नूर ही नूर हो गया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा शिफा जिनकी किस्मत में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दाया बनने की सआदत रकम थी, वो कहती हैं कि जब हज़रत सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा के यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मैंने अपने दोनों हाथों पर सहारा और मैंने एक आवाज़ सुनी जो कह रही थी, तेरा रब तुझ पर रहम फरमाए। हज़रत शिफा फर्म कहती हैं इस नूर मुजस्सम के ज़ाहिर होने से मेरे सामने मशरिक़ और मग़रिब में रोशनी फैल गई, यहाँ तक कि मैंने शाम के बाज़ महलात को देखा। हज़रत शिफा कहती हैं कि जब मैं लेट गई तो अंधेरा छा गया और मुझ पर रौब और कपकपी तारी हो गई और मेरे दाएं जानिब से रोशनी हुई तो मैंने किसी कहने वालों को सुना। वो पूछ रहा था, तुम इस बच्चे को लेकर कहाँ गए थे? जवाब मिला, मैं इन्हें लेकर मग़रिब गया था। फिर वही अंधेरा, वही रोब और वही लर्जा मुझ पर लौट आया। फिर मेरी बाएं जानिब से रोशनी हुई। मैंने सुना कोई पूछ रहा था, तुम इसे किधर लेकर गए थे? दूसरे ने जवाब दिया, मैं इन्हें मशरिक़ की तरफ ले गया था, अब दोबारा नहीं ले जाऊंगा। ये बात मेरे दिल में खटकती रही, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया और मैं इन लोगों में से थी जो सबसे पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। हज़रत सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर घुटनों के बल बैठे थे और आसमान की तरफ देख रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाक भी कटी हुई थी। हज़रत सैयद अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो आपकी नाक कटी हुई थी। ये मालूम होने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को बड़ा ताज्जुब हुआ और फरमाया कि मेरे इस बच्चे को बहुत बड़ी शान होगी। शायर दरबार रिसालत हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने तवील उम्र अता फरमाई। 60 साल आपने जहलत में गुजारे और 60 साल बेहैसियत एक सच्चे मुसलमान मोमिन के आपने जिंदगी गुजारी। आप फरमाते हैं, मेरी उम्र अभी 7 से 8 साल थी। मुझ में इतनी समझ बूझ थी कि जो मैं देखता और सुनता था वो मुझे याद रहता था। एक दिन अली सुबह एक ऊंची टीले पर यसरब में एक यहूदी को मैंने चीखते चिल्लाते हुए देखा। वो ये ऐलान कर रहा था, एक ग्रोह यहूद सब मेरे पास इकट्ठे हो जाओ। मैं इसका ऐलान सुनकर भागते हुए आए। इससे पूछा क्या बात है? इसने कहा, वो सितारा तुलू हो गया जिसने इस शब तुलू होना था, जो बास कुतुब कदीम क्या के मुताबिक अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की रात है। काब बिन अहबार कहते हैं कि मैंने तौरात में देखा कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त से आगाह किया था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को निशानी बता दी थी। आपने फरमाया था कि वो सितारा जो तुम्हारे नज़दीक फला नाम से मशहूर है, जब अपनी जगह से हरकत करेगा
تو وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا ہوگا۔ اور یہ بات بنی اسرائیل میں ایسی عام تھی کہ علماء ایک دوسرے کو بتاتے تھے اور اپنے آنے والی نسل کو اس سے خبردار کرتے تھے۔ حضرت سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا سے روایت ہے، آپ نے ان لوگوں سے روایت کی ہے جو ولادت باسعادت کے وقت موجود تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے کہا، مکہ میں ایک یہودی سکونت پذیر تھا۔ جب وہ رات آئی اس میں اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، تو ایک یہودی نے قریش کی ایک محفل میں جا کر پوچھا کہ یہ قریش، کیا آج رات تمہارے ہاں کسی بچے کی ولادت ہوئی ہے؟ قوم نے اپنی بے خبری کا اظہار کیا۔ اس یہودی نے کہا کہ میری بات خود یاد کر لو، اس رات اس آخری امت کا نبی پیدا ہوا ہے، اور ایک قریشوں وہ تمہارے قبیلے میں سے ہوگا، اور اس کے کندھے پر ایک جگہ بالوں کا گچھا ہوگا۔ لوگ یہ بات سن کر اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ ہر شخص نے اپنے گھر والوں سے پوچھا۔ انہیں بتایا گیا کہ آج رات عبداللہ بن مطلب کے ہاں ایک فرزند پیدا ہوا ہے، جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت نام سے موسوم کیا گیا ہے۔ لوگوں نے یہودی کو آ کر بتایا۔ اس نے کہا، مجھے لے چلو اور مجھے وہ مولود دکھاؤ۔ چنانچہ وہ اسے لے کر حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہ کے گھر آئے۔ انہوں نے حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہ سے کہا، ہمیں اپنا فرزند دکھاؤ۔ وہ بچے کو اٹھا کر ان کے پاس لے آئے۔ انہوں نے اس بچے کی پیٹھ سے کپڑا ہٹایا تو یہودی کندھوں کے درمیان بالوں کے اس گچھے مہر نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر غش کھا کر گر پڑا۔ جب اسے ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا، تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ تو اس نے بصد حسرت کہا، آج بنی اسرائیل سے نبوت ختم ہو گئی۔ ایک قبیلہ قریش، تم خوشیاں مناؤ، اس مولود مسعود کی برکت سے مشرق و مغرب میں تمہاری عظمت کا ڈنکا بجے گا۔ اس قسم کی بے شمار روایت جو اسلامی کتب میں درج ہیں، ان میں سے کچھ یہ ہیں۔ جس رات آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تھی، اس رات پوری دنیا میں صرف لڑکے پیدا ہوئے تھے، کوئی بھی لڑکی پیدا نہیں ہوئی تھی۔ ایران کا آتش قدا جو 1000 سال سے جل رہا تھا، اور ایران کے اس آتش پرستوں نے کبھی اسے 1000 سال سے بجھنے نہیں دیا تھا، وہ بھی بجھ گیا تھا۔ روم، اس دور کی سپر پاور کے بادشاہ کے محل کے کنگروؤں میں دراڑیں پڑ گئیں۔ آپ کی پیدائش کے بعد آسمان کے دروازے جنات کے لیے بند کر دیے گئے تھے۔ اس سے پہلے جنات روزانہ صبح صادق کے وقت آسمان کے دروازے کے پاس جا کر فرشتوں کی باتیں سنتے تھے، جن کی ڈیوٹیاں لگائی جا رہی ہوتی تھی کہ آج انہوں نے دنیا میں جا کر کیا کرنا ہے۔ اور جنات یہ باتیں سن کر اور آ کر اپنے کہانیوں کو بتاتے تھے کہ آج دنیا میں فلاں جگہ یہ کچھ ہونے والا ہے، اور وہ کہانی لوگوں کو بتا کر ان سے پیسے بٹورتے تھے۔ مگر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے بعد وہ دروازہ جنات کے لیے ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا، اور اب جب یہ جنات اس طرف جاتے رہنے کی کوشش کرتے، فرشتے ان کو آ کر ایک علاوہ مارتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عقیدے پر قائم رکھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، آپ پر نبوت ختم ہو چکی ہے، اب کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اسی عقیدے پر قائم رکھے اور مرتے دم ہمیں کلمہ طیبہ نصیب ہو۔ آمین ثم آمین۔